वेलकम डियर स्टूडेंट्स। टुडे आवर टॉपिक इज़ हाइपोथेसिस। हमने टॉपिक स्टार्ट किया था सॉल्विंग अ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम के एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करने के लिए साइंटिस्ट को किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो उसमें हमने पहला पॉइंट पढ़ा था रिकॉग्निशन कि भाई निशानदेही करना, मसला क्या है। फिर हमने पढ़ा था ऑब्जर्वेशन, मुशाहिदा करना। अब हम पढ़ेंगे हाइपोथेसिस यानी मफरूज़ा तैयार करना। मफरूज़ साइंटिस्ट किस तरह तैयार करते हैं, तो जब वो उस मसले को वो देखते हैं उसके मुताबिक उनके जहन में जो मुमकिन जवाबात आते हैं उसको वो लिखते हैं, जिसको हम हाइपोथेसिस कहते हैं। तो बायोलॉजिस्ट यूजेस ऑब्जर्वेशन, हयातियात इस्तेमाल करते हैं मुशाहिदात को टू डेवलप बनाने के लिए अ पॉसिबल आंसर, एक मुमकिन जवाब टू अ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, एक हयातियाती मसले का। एक हयातियाती मसले का अपने ऑब्जर्वेशन के मुताबिक जो वो पॉसिबल आंसर लिखते हैं उसे हम हाइपोथेसिस कहते हैं। सच टेंटेटिव आंसर, और ये आजमाइशी जवाब, मतलब आजमाइशी जवाब इसे इसलिए कहा गया है कि ये लाजमी नहीं कि यही जवाब हो, इसको हम आजमाइश के ज़रिए या टेस्ट कर सकते हैं। इसको इस कॉल्ड अ हाइपोथेसिस, जिसे हम हाइपोथेसिस कहते हैं। अ गुड हाइपोथेसिस हैज़ द फॉलोइंग करैक्टरिस्टिक, और जो एक बेहतरीन या अच्छा मफरूज़ा होता है उससे मंदर ज़ेल खसूसियात होती हैं। पहला पॉइंट, इट इज़ बेस्ड अपॉन द ऑब्जर्वेशन मेड बाय द बायोलॉजिस्ट। इसकी बुनियाद जो है उस मुशाहिदात पर होती है जो कि बायोलॉजिस्ट ने की होती हैं। दूसरा आपके पास जो पॉइंट है, इट इज़ अ प्रपोज स्टेटमेंट टू आंसर द प्रॉब्लम, और ये एक बेहतरीन बयान होता है उस मसले के जवाब के लिए। नंबर थ्री, इट इज़ स्टैब्लिश थ्रू एक्सपेरिमेंट, और इसको हम स्टैब्लिश टेस्टेबल, इट इज़ टेस्टेबल थ्रू एक्सपेरिमेंट, और इसको हम टेस्ट कर सकते हैं तजुर्बात के ज़रिए कि भाई टेस्ट किया जा सकता है। देयर इज़ ऑलवेज वे टू डिस्प्रूव द हाइपोथेसिस आफ्टर एक्सपेरिमेंटेशन, और हमेशा एक डिस्प्रूव मतलब इसका हम मुस्तरद भी कर सकते हैं हाइपोथेसिस को तजुर्बात के बाद। लाजमी नहीं कि आपको जो हाइपोथेसिस वो सही भी हो। एक बेहतरीन हाइपोथेसिस में आपके पास ये 4 पॉइंट्स होते हैं। एक तो ये कि वो जो बायोलॉजिस्ट की जो ऑब्जर्वेशन है उसकी बुनियाद पर होता है। दूसरा कि मसाइल के हल का मुमकिन जवाब उसमें होता है। तीसरा कि एक्सपेरिमेंट के ज़रिए हम उसको टेस्ट कर सकते हैं। और चौथा कि लाजमी नहीं कि वो सही हो, वो डिस्प्रूव या इसको मुस्तरद भी किया जा सकता है। हाइपोथेसिस इज एज्यूम एज द पॉसिबल आंसर, और हाइपोथेसिस को या मफरूज़े को एज्यूम हम मिसाल लेते हैं या ख्याल करते हैं कि मुमकिन जवाब होगा। ये हम नहीं कहेंगे पहले से कि ये डिस्प्रूव हो जाएगा, फिर वो तो हाइपोथेसिस नहीं होगा। हम ये कहेंगे कि भाई ये इसका मुमकिन जवाब हो सकता है, फिर उसके ऊपर मज़ीद काम करेंगे। बायोलॉजिस्ट में मेक मोर देन वन हाइपोथेसिस फॉर अ सिंगल प्रॉब्लम, और बायोलॉजिस्ट एक से ज़्यादा हाइपोथेसिस बना सकते हैं एक ही मसले के लिए। देयर इज़ अ नीड टू टेस्ट ऑल हाइपोथेसिस, और ज़रूरत होती है टेस्ट करने की तमाम मफरूज़ों को, सो दैट द ट्रू वन कैन बी सिलेक्टेड, तो जिसमें से सही होगा उसका इंतखाब कर लिया जाएगा। कि भाई एक हाइपोथेसिस है उसमें आप उसके लिए एक प्रॉब्लम उसमें आप उसके लिए एक से ज़्यादा हाइपोथेसिस बना सकते हो, और फिर उन सब को आप टेस्ट कर सकते हो, और उन सब में जो एक सही होगा उसे हम सिलेक्ट कर लेते हैं। दिस टेस्टिंग इज़ डन बाय एक्सपेरिमेंटेशन, और ये जो टेस्ट करना है उसको हम तजुर्बे के ज़रिए करते हैं। मतलब टेस्ट कैसे करेंगे, उसका तजुर्बा करके। बट बिफोर गोइंग टू एक्सपेरिमेंटेशन, लेकिन तजुर्बात में जाने से पहले बायोलॉजिस्ट मेक डिडक्शन, बायोलॉजिस्ट उसका नतीजा अखज़ करते हैं फ्रॉम ईच हाइपोथेसिस, हर मफरूज़े से। मतलब हाइपोथेसिस में उसके बाद उसका जो हाइपोथेसिस है उससे आप मुमकिन आंसर भी बनाओगे कि भाई हम इस तरह हाइपोथेसिस करेंगे तो इसका ये आंसर निकलेगा। तो जो हम थ्योरेटिकली इसका आंसर निकालते हैं उसे हम डिडक्शन कहते हैं, और जो एक्सपेरिमेंट के बाद निकलता है वो कंक्लूजन कहलाता है। डिडक्शन क्या है आपके पास स्टूडेंट्स? तो डिडक्शन आर द लॉजिकल कॉन्सिक्वेंस। डिडक्शन आपके पास एक तरतीब है, एक अक़ली दलाइल की तरतीब है ऑफ हाइपोथेसिस मफरूज़े की। फॉर मेकिंग डिडक्शन बनाने के लिए द बायोलॉजिस्ट टेक्स हाइपोथेसिस एज अ ट्रू। बायोलॉजिस्ट क्या करेगा, ये उस हाइपोथेसिस को ट्रू लेगा और उसके मुमकिन जवाबात, उनके मुमकिन नताइज को अखज़ करेगा। अगर पहले ही साइंटिस्ट या बायोलॉजिस्ट उसे ट्रू नहीं लेगा तो उसका आंसर कैसे निकालेगा? तो आपको ये ज़रूरी है आपके लिए कि हाइपोथेसिस को आप ट्रू लो, और उसका मुमकिन जवाब भी उसका आप पहले से लिख लो कि भाई हम इस तरह करेंगे तो ये आपके पास मुमकिन आंसर इसका आ जाएगा। एंड ड्रॉ आउट, और निकाले द एक्सपेक्टेड रिजल्ट कॉल डिडक्शन, उससे जो मतलूबा नताइज उसे हम डिडक्शन कहते हैं। इट इन्वॉल्व द यूज़ ऑफ इफ़ एंड देन, और आपके पास जो डिडक्शन है उसमें आपके पास इफ़ और देन का इस्तेमाल होगा। इफ़ अगर, देन तब। यहाँ आपको मिसाल दी यहाँ पर, फॉर एग्जाम्पल इफ़ ऑल बर्ड्स हैव विंग्स, कि अगर तमाम परिंदों के पर होते हैं, दैन पिजन इज़ अ बर्ड, तो पिजन भी क्या है, बर्ड, क्योंकि उसके पर आपके पास पर हैं। कि भाई अगर हम ये कहें इफ़ ऑल प्लांट्स आर लिविंग ऑर्गेनिज्म, तो रोज़ प्लांट इज़, देन रोज़ प्लांट इज़ और लिविंग ऑर्गेनिज्म। क्यों? आपके पास अगर तमाम पौधे आपके पास लिविंग है तो रोज़ भी एक पौधा तो भी लिविंग होगा। रिडक्शन हेल्प द बायोलॉजिस्ट टू डू एक्सपेरिमेंट, और रिडक्शन क्या करता है, ये बायोलॉजिस्ट को मदद करता है तजुर्बात करने में। अब इसका स्टूडेंट आपके पास आ जाता है एक्सपेरिमेंट्स, तजुर्बात। इट इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप, ये सबसे अहम मरहला है ऑफ बायोलॉजिकल मेथड, हयातियाती तरीक़े का।
کہ ایکسپیریمنٹ کے بغیر آپ اس کو نہ ایکسیپٹ کر سکتے ہو اس ہائپوتھیسس کو، نہ آپ اس کو ڈسپروو کر سکتے ہو. سب سے جو مین آپ کے پاس چیز ہوتی ہے وہ ایکسپیریمنٹ ہی ہوتا ہے. بایولوجسٹ پرفارم ایکسپیریمنٹس آن ہز ہائپوتھیسس. بایولوجسٹ انجام دیتے ہیں تجربات کو اپنے ہائپوتھیسس مفروضے کے لیے. اینڈ چیک دا ڈائریکشن، اور جو اس کا جو نتائج ہے اسے چیک کرتے ہیں. تھرو ایکسپیریمنٹس، تجربات کی بنیاد پر ہی کین فائنڈ دیٹ، وہ یہ معلوم کرتے ہیں ریڈکشن آف سم ہائپوتھیسز ہیو کم ٹرو، کہ آپ کے پاس جو ریڈکشن ہے نتائج ہیں کچھ مفروضوں کے وہ صحیح ہو گئے، وائل ادر ہیو ناٹ، جبکہ کچھ کے صحیح نہیں ہوئے. ان دس وے، اس طرح دا ہائپوتھیسز آر پروفڈ ایز ٹرو اور فالس، مفروضہ یا صحیح ثابت ہوگا یا غلط. مطلب جب آپ ہائپوتھیسز کرو گے اس کے بعد آپ ڈیڈکشن نکالو گے یا ایکسپیریمنٹ کرو گے تو آپ کو ایکسپیریمنٹ کے ذریعے معلوم ہوگا کہ بھئی کچھ ہائپوتھیسز صحیح تھے، کچھ ہائپوتھیسز آپ کے پاس غلط تھے. دا فالس ہائپوتھیسز آر ریجیکٹڈ، جو غلط ہائپوتھیسز ہوں گے انہیں ہم ریجیکٹ کر دیں گے، وائل دا ٹرو ونس آر ایکسیپٹڈ، جب ٹرو جو ہوں گے اسے آپ ایکسیپٹ کر دو گے. اب بایولوجسٹ میک نیو ڈیڈکشن فرام دا ایکسیپٹڈ ہائپوتھیسز. اب کیا ہوگا، اب جو بایولوجسٹ ہوں گے وہ اس ڈیڈکشن سے، جو آپ کے پاس جو یہ صحیح نتیجہ نکلا اس مفروضے سے اور ڈیڈکشن نکالیں گے. دین ہی پرفارم فردر ایکسپیریمنٹ، تب وہ مزید تجربات کریں گے. اینڈ کنفرم دا کریکٹنس آف ہائپوتھیسز، اور کنفرم کریں گے کہ بالکل صحیح آپ کا یہ مفروضہ. دیر کوڈ بی اے پاسبلٹی دیٹ دا ریزلٹ آف ایکسپیریمنٹ ڈو ناٹ سپورٹ اینی ہائپوتھیسز. یہ ممکنات بھی ہو سکتی ہیں کہ جو آپ کا جو تجربات کا جو رزلٹ ہے وہ کسی بھی ہائپوتھیسس کو سپورٹ نہ کرے. مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ نے 100 ہائپوتھیسس بنائے ہیں تو 100 میں سے کوئی بھی صحیح نہ ہو، سارے ہی غلط ہوں. انڈر دیس کنڈیشن، ان حالات کے زیر اثر، نیو ہائپوتھیسز آر ڈیولپڈ اینڈ ٹیسٹڈ، نئے مفروضے آپ بناؤ گے پھر اس کو ٹیسٹ کرو گے. لازمی نہیں کہ آپ نے ہائپوتھیسس لکھا اس میں سے کوئی بھی ایک صحیح ہو سکتا ہے کہ سارے ہی غلط ہو. پھر آپ کیا کرو گے، نئے ریڈکشن کرو گے، نئے ہائپوتھیسس کرو گے، اور اگر آپ کا کوئی ایک بھی صحیح ہو جاتا ہے تو پھر اس کو آپ مزید تجربات سے گزارو گے تاکہ وہ مکمل صحیح ہو جائے. اب آتے اسٹوڈنٹ لاسٹ ون، کنکلوژن اینڈ رپورٹنگ. کنکلوژن نتیجہ اخذ کرنا جو کہ ہم ایکسپیریمنٹ سے لکھتے ہیں، اینڈ رپورٹنگ اور اس کو آگے شائع کرنا. بایولوجسٹ کلیکٹ ڈیٹا، بایولوجسٹ جمع کرتا ہے ڈیٹا، معلومات کو فرام ہز ایکسپیریمنٹس، اپنے تجربات سے. ہی اینالائز دا ڈیٹا اسٹیٹسٹیکلی، اور وہ تجزیہ کرتا ہے ان معلومات کا اسٹیٹسٹیکلی، شماریاتی طور پر، ٹو ریچ سم کنکلوژن، کہ وہ پہنچے کسی نتیجے پر. ہی پبلشز، پھر وہ شائع کرتا ہے ہز کنکلوژن، اپنے نتائج کو، ان دا فارم آف ریسرچ آرٹیکل، ایک ریسرچ آرٹیکل کے طور پر، ان سائنٹیفک جرنل، جو سائنسی مقالات یا سائنسی جرنل جو ہوتے ہیں یہ اس میں اس کو شائع کر دیتا ہے. اینڈ بکس، اور کتابوں میں جو سائنسی کتابیں ہوتی ہیں. He also present his conclusion in science seminar، اور وہ پریزنٹ کرتا ہے یا وہ سامنے لاتا ہے اپنے نتائج کو ایک سائنس سیمینار میں. سائنس سیمینار کیا اسٹوڈنٹ، جہاں پر بہت سے سائنٹسٹ جمع ہو کر اپنے اپنے چیزوں کو سامنے رکھتے ہیں جو سائنٹسٹ کے. اینڈ نیشنل اینڈ انٹرنیشنل لیول، یہ قومی سطح پر بھی ہو سکتا ہے اور بین الاقوامی سطح پر بھی ہو سکتا ہے، مطلب ملک کے اندر بھی اور ملک کے باہر بھی. اٹ الاؤ ادر پیپل، تو یہ کیا کرتے ہیں پھر، یہ الاؤ کرتا ہے دوسرے لوگوں کو ٹو ویریفائی، کہ وہ بھی ثابت کریں دا ریزلٹ، جو نتیجہ ہے، اور اپلائی دا نالج، یا اس علم کو اپلائی کریں، لاگو کریں، ٹو سالو ادر پرابلم، دوسرے مسائل کو حل کرنے کے لیے. تو اسٹوڈنٹس ہمارے یہاں ٹاپک ختم ہو گیا. یہاں پر ہم نے پہلے کیا پڑھا تھا کہ بھئی بایولوجسٹ کے لیے پہلے سائنسی پرابلم کا کیا کرے گا، وہ ریکگنیشن کرے گا، نشاندہی کرے گا کہ آیا پرابلم ہے کیا. پھر اس کے لیے آبزرویشن کرے گا کہ آبزرویشن کس کے ذریعے کرے گا، تو 5 سینسز کے ذریعے کرے گا، دیکھنا، سننا، سونگنا، چکھنا، چھونا، ان کے ذریعے کرے گا. پھر اس کے بعد جو آبزرویشن کرے گا اس کے ذریعے وہ مفروضہ بنائے گا. مفروضہ کیا ہے، اس مسئلے کا ممکنہ جواب، اور پھر اس ممکنہ جواب سے کوئی نتیجہ نکالے گا جس کو ہم ڈیڈکشن کہتے ہیں. پھر اس ڈیڈکشن کو کیا کرے گا، وہ ڈیڈکشن آپ کے پاس جو بہترین ڈیڈکشن ہوتا ہے اس میں اف اور دین کا استعمال ہوتا ہے، مطلب اگر اور تب، کہ اگر ہم اس طرح کریں گے تو یہ ہو جائے گا. تو اس کا پھر کیا ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ اس کے بعد آپ اس کو ایکسپیریمنٹیشن سے گزارتے ہو. یہ سب سے اہم اور سب سے ضروری کام ہوتا ہے. ایکسپیریمنٹس کے بغیر کوئی بھی ہائپوتھیسس آپ کے پاس پروف یا ڈسپروف نہیں ہو سکتا. اب آپ نے ایکسپیریمنٹ کیا، اب یہ لازمی نہیں کہ آپ نے جو ہائپوتھیسس لکھے ہیں وہ سارے ہی صحیح ہوں، یا ان میں سے کوئی ایک صحیح ہو، یا تو ان میں سے کوئی صحیح ہو بھی سکتا ہے اور صحیح نہیں بھی ہو سکتا. اگر صحیح ہوا کوئی ایک بھی سپوز آپ کے پاس، تو آپ اس پر مزید تجربات کرو گے اس کو مزید صحیح ثابت کرنے کے لیے. اور اگر کوئی بھی صحیح ثابت نہیں ہوا تو آپ کیا کرو گے، نئے ہائپوتھیسس بناؤ گے. پھر آپ کیا کرو گے، جو آپ نے ایکسپیریمنٹ کیا، جو آپ کے پاس صحیح آنسر آئے گا اسے آپ کنکلوژن کا نام دو گے، مطلب نتیجہ نکلا اس کا. پھر اس کو آپ مزید آگے سیمینارز میں یا سائنٹیفک آرٹیکلز وغیرہ میں اس کو شائع کراؤ گے تاکہ وہ مزید اس پر کام ہو سکے. تو ہوپ اسٹوڈنٹ آپ کو آج کا لیکچر سمجھ میں آ گیا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں پھر اسی ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ